प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद डिजिटल मरदमशुमारी 2023 जिसमें असातिज़ा कराम से मुल्क के इस कौमी फरीज़े को सरअंजाम देने के लिए खिदमत ली गई, मगर एक साल से ज़ायद अरसा गुजरने के बावजूद असातिज़ा कराम का मुआवज़ा ताहाल ताख़ीर का शिकार है। पाकिस्तान के तमाम अजला को मुआवजे की अदायगी हो चुकी है, लेकिन नसीराबाद में अब तक असातिज़ा को मुख्तलिफ बहाने बनाकर टाल मटोल से काम लिया जा रहा है। इदारा शुमारियात ने असातिज़ा कराम की जो कि रकम है मौजूदा डीसी साहिबा के अकाउंट में भेज दिया गया, लेकिन मौजूदा डीसी साहिबा का मौक़िफ़ है कि इदारा शुमारियात की तरफ से रकम कम भेजने की वजह से तकसीमी अमल तातुल का शिकार है, मगर महकमा शुमारियात का मौक़िफ़ है कि उन्होंने असातिज़ा कराम के मुआवजे और दीगर मद में खर्च होने वाली तमाम रकम साबका डीसी व मौजूदा डीसी के अकाउंट में भेज दी गई है, जिनकी तफसील ये है। मुल्क भर में महकमा शुमारियात ने पहले 56% मुआवजा अदा किया, आखिर में 44% मुआवजा हाल ही में 11 जून 2024 को अदा किया गया, मगर नसीराबाद के असातिज़ा ताहाल 44% मुआवजा और 2 हफ्ते के फ्यूल की रकम से महरूम है। असातिज़ा के मुआवजा की रकम 18 लाख रुपए जो कि साबका डीसी आयशा ज़हरी साहिबा, मौजूदा डीसी आवारान और इनके स्टाफ ने नाजायज़ तौर पर दीगर मद में खर्च किए, जो कि महकमा शुमारियात के मुताबिक गैर कानूनी फ़ैल है। असातिज़ा का मुआवजा किसी और मद में खर्च नहीं किया जा सकता। इस नाइंसाफ़ी के हवाले से हमने दीगर इदारों को भी दरख्वास्तें दी हैं। चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान और महकमा शुमारियात बलोचिस्तान इस मामले का सख्ती से नोटिस लेकर 200 से ज़ायद असातिज़ा कराम, सुपरवाइज़र और शुमार कुनंदगान का हक अदा किया जाए। बसूरत दीगर नसीराबाद के तमाम असातिज़ा तंजीमों ने 15 अगस्त तक असातिज़ा के मुआवजा की अदायगी यकीनी ना होने की सूरत में अपने सख्त तरीन एहतजाज का शेड्यूल जारी करेगी। आखिर में हम तमाम साफ़ी हज़रात, प्रिंट मीडिया, ये बाकायदा सिक्योरिटी हुआ करता था, लेकिन इस दफ़ा जो है सिक्योरिटी भी हमें ख़ास दिया नहीं गया, और साथ में जो है काफ़ी ऐसे वाक़यात भी पेश आए कि कहीं असातिज़ा के जो है मोटरसाइकिल छीने गए, और मिसाल के तौर पर उनके जो है ये जो आपके जो है डिवाइसेस उनको दी गई थी वो भी उनसे जो है छीने गए, यानी काफ़ी दिक्कतें उनको जो मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन जब एक उस्ताद जाके अपने फ़राइज़ को बखूबी सरअंजाम देता है और बाद में उसको मुआवजा ना दिया जाए तो बिल्कुल उनके साथ नाइंसाफ़ी है नहीं। और हालांकि इससे जो हमारे 44% जो पैसे, इसमें तकरीबन सारा जो हाथ है वो हमारे जो साहब का डीसी हैं आयशा ज़हरी, उनका किया धरा है। अभी उसका अगर उसने करप्शन किया है ये सारे पैसे, तो हमें क्यों नुकसान दे रहा है कि बाकी पूरे पाकिस्तान में तमाम लोगों को, तमाम असातिज़ा को जो है पैसे मिल चुके हैं, तो हमें क्यों नहीं मिल रहे हैं। और साथ में जो हमारे फ्यूल के जो पैसे हैं, क्योंकि जैसे ही ये हमारे काम स्टार्ट हुआ था मरदमशुमारी का, आप लोगों को पता है कि इसमें ये हुआ कि हमें जो फ्यूल पहले हफ्ते की नहीं मिले, और बाद में आखिर में जो है इसका जो शेड्यूल जो बढ़ गया ना, 1 हफ्ता और मज़ीद हो गया, यानी कि वो पैसे भी हमारे फ्यूल के वो हड़प ली गए। अगर वो कैलकुलेशन की जाए वो भी तकरीबन हमारे जो पैसे बनते कम से कम 40 लाख के करीब हैं, 40 लाख के करीब फ्यूल के पैसे वो, और साथ में 18,11,000 पैसे जो बनते वो हमारे जो है काम का मुआवजा है। ये तो सरासर हमारे साथ नाइंसाफ़ी की गई है। और इस हवाले से जो है हमने एंटी करप्शन को भी जो है दरख्वास्तें हमने दे दी हैं, नेब को दे दिए हैं, और यहाँ तक कि हमें डिप्टी चीफ सेक्रेटरी से मिले हैं। चीफ सेक्रेटरी तक हम हमारी रसाई भी है, इंशाल्लाह जल्द उससे मुलाकात करेंगे, सारे मसाइल को सामने रखेंगे। भाई आया कि एक डीसी जो है जब अगर कोई उस्ताद जो है काम न करे तो ये डीसी क्या करते हैं, अपना जो है ओहदे का रोब जमाने के लिए कहते हैं कि इस टीचरों को निकालो, इसको जो है इसको नोटिस भेजते हैं। ये तरीका तो नहीं, आप डीसी हो, आपके पास ताकत है, इख्तियारात, इसका ये मतलब नहीं आप जैसे चाहो वैसे करो, इस तरह होता नहीं है। इसी तरह से हमारे जो कुछ टीचर हज़ार बीमार थे, हमने उससे रिक्वेस्ट भी किया, तभी हमारे टीचर बीमार हैं, बराए मेहरबानी सेंसस का नाम निकाल दे, इसकी जगह भी कोई और आएगा। लेकिन उसने जो हमारे टीचरों को धमकाया, तो किसी बाला अफिसर को ये जेब नहीं देता कि आप जो है अपने से जो माते आपके नीचे जो काम करने वाले लोग उनके साथ इस तरह से बदअखलाक तरीके से या बात करना मुनासिब लगता नहीं है। तो हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस का असल मकसद ये है कि हमारे जो पैसे गबन हुए हैं,
ہمارے جو پیسے جتنے بھی ہے، چاہے ہمارے جو کام کا معاوضہ ہے اور چاہے جو ہمارے فیول کے پیسے، مہربانی کر کے ہم چیف سیکرٹری کو کہتے ہیں اور سوشل میڈیا کے توسط سے ہم یہ بات آگے بھیجنا چاہتے ہیں کہ بھئی ہمارے یہ مسئلے آپ لوگوں کو چیف سیکرٹری تک پہنچائے، وزیر اعلیٰ تک پہنچائے کہ بھئی ہمارے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے. اگر یہ سلسلہ اس طرح چلا تو ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں ہم کام نہیں کریں گے، پھر جو ہے ڈی سی اپنے لیے پرائیویٹ بندوبست کرے. اس طرح تو نہیں ہوگا نا. یا جو الیکشن کمیشن کے کام ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے آپ لوگ کہتے ہیں بس ٹیچر کریں. اگر یہ جو طور طریقہ اختیار کرتے ہیں ایک استاد کے ساتھ، یہ زیب نہیں دیتا. تو آپ کو پتہ ہے اگر یہ ہمارے پیسے 16 تاریخ ہم نے جو ہے ڈی سی جو موجودہ ہے بطول اسدی، اس کے بھی جو ہے ہم پاس تقریباً 6 سے 7 دفعہ ہمارے اساتذہ جا چکے ہیں اور یہ مسئلہ اس کے سامنے انہوں رکھا ہوا ہے. اور وہ کہتے ہیں میں نے لیٹر بھیج دیا ہے محکمہ شماریات کو. لیکن محکمہ شماریات والے جب ہم نے پوچھا کہ بھائی آیا آپ بتائیں کہ پیسوں کا اصل معاملہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی کیونکہ ہمارے اسلام آباد رابطے ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے یہ پیسے جو ہے بھیج دیے سارے، ہم سے سارے پیسے کلیئر ہے. جس طرح سے پاکستان کے دوسرے اضلاع میں یہ پیسے جو ہے ڈی سیز کے اکاؤنٹ میں پہنچ چکے ہیں، ہم نے بھیج دیے ہیں، ہم سے یہ سارے پیسے کلیئر ہے. اور پھر ان ڈی سیز کے ایک بابو ہے اور ڈی سی خود صاحب کا عائشہ زیری نے کیا کیا ہے کہ آپ کے جو ہمارے جو فیول کے پیسے اور بقایا ہمارے جو معاوضے کے پیسے، ان کے انہوں نے واؤچر بنائے فیول کے مد میں اور وہاں پہ اس نے لگا دیے کہ بھئی ہم نے جو فیول کے مد میں خرچ کیے. جب حالانکہ وہ ہمیں ملے بھی نہیں اور سینسز والوں سے جب ہم نے بات کیا تو انہوں نے کہا کہ بھئی اگر انہوں نے فیول کے مد میں خرچ کی ان کے پاس واؤچر کدھر ہے اور یہ واؤچر دینے کو تیار ہی نہیں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اینٹی کرپشن والوں اور چیف سیکرٹری صاحب کہتے ہیں مہربانی کریں اس کے اوپر جو اس کی چھان بین کی جائے، اصل میں دیکھیں کہ معاملہ کہاں پہ کس نے کھائے ہیں، کس طرح کھائے. ہماری نظر میں ہمارے پاس جو ثبوت اس کے مطابق جو ہے ڈی سی جو عائشہ زین جو صاحب کا ڈی سی ہیں اور موجودہ جو ہے وہ ڈی سی ہیں آواران. اب اس طرح کے لوگ اگر ڈی سی بنیں گے تو میں کہتا ہوں کہ یہ قوم کے ساتھ کیا، اساتذہ کے ساتھ کیا، یہ باقی جو ہے اپنے اضلاع کس طرح سنبھالیں گے. اسلام آباد ہم نے بجٹ سیکشن ہے وہاں پہ بھی رابطہ کیا تھا، جو صوبائی شماریات کا آفس ہے یہاں پہ بھی گئے تھے. اپلیکیشن دینے کے باوجود بھی ان لوگوں نے کہا تو بھائی آپ لوگوں کا فنڈ کمپلیٹلی تقریباً 100% ٹرانسفر ہو چکا ہے، اس کے باوجود بھی ہمیں در بدر کی ٹوکریں کھاتے ہیں. حالانکہ ابھی ریسنٹلی جو گرمی نصیر آباد ڈسٹرکٹ میں ہے اس کے باوجود ہمارے اساتذہ کرام ایک دن چھوڑ کر دوسرے دن جاتے ہیں ڈی سی صاحبہ سے ملاقات کرتے ہیں، وہاں سے یہی رسپانس ملتا ہے کہ ہم نے لیٹر بھیج دیا ہے. اگر لیٹر بھیج دیا تقریباً مہینہ خرچ کیے، وہ کیوں خرچ کیے؟ کیونکہ ہمیں جو بتایا گیا تھا پر بلاک تقریباً 2 بلاک اگر ہمیں پرووائڈ کیا تھا آپ لوگوں نے تو وہ اماؤنٹ بھی ہمیں ملنا چاہیے نا. سیل پالا کہ اپنے اپنی بائکس پہ یہ سروے کیا ہے، اس کے باوجود حالانکہ جو دور دراز کے علاقے تھے وہاں پہ ویکلز کے تحت اساتذہ کو لے کر ایک مخصوص پوائنٹ پہ چھوڑتے تھے اور کہتے تھے آپ جا کر سروے کر لیں. حالانکہ بہت سے اساتذہ کو تھریٹ بھی ملا تھا اس کے باوجود، لیکن ہمیں وہ سہولت ان لوگوں نے مہیا نہیں کی جو کرنا چاہیے تھا. لیکن ہم پھر بھی آپ سب کی توسط سے یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں شماریات والوں کو تاکہ اس مسئلے کو سنجیدگی سے لے لیں. اگر آپ لوگ اسی طرح اس کو اگنور کرتے جائیں گے تو آنے والے وقت میں تو ہو سکتا ہے ہم بھی اس چیز کا بائیکاٹ کر لیں. آپ کے پاس اور بھی ادارے ہیں، اگر آپ ان سے کام کروانا چاہتے ہیں بلا شک موسٹ ویلکم آپ کام کروائیں. لیکن جب بھی اگر ہم کام کے لیے نہیں جاتے ہیں، اگر ہمارا کوئی آرڈر کرتے ہیں آپ یہ لوگ تو سختی سے کرتے ہیں. اگر آپ نہیں جائیں گے تو ہم آپ کے اگینسٹ ایکشن لیں گے. کم سے کم جی